अक्सर वालिदैन बच्चों की बातों को ज़्यादा अहमियत नहीं देते, लेकिन याद रखें, जब आप बच्चों की बात को गौर से सुनेंगे तो ही तो वो आपकी बात को गौर से सुनेंगे। बच्चे को महसूस करवाएं कि इसकी बात की अहमियत है, ताकि वो खुलकर अपने जज्बात ख्यालात का आपसे इजहार कर सके। जब आप बच्चे की बात को अहमियत देते हैं तो वो आप पर एतमाद करते हैं और अपनी हर परेशानी आपके साथ शेयर करते हैं। इससे ना सिर्फ इनकी खुद एतमादी में इजाफा होता है, बल्कि आपके और इनके दरमियान एक मजबूत ताल्लुक भी कायम होता है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अस्मास ब्यूटीफुल वर्ल्ड व्लॉग। आज के व्लॉग में ना सिर्फ मैंने अपने दिन की रूटीन आपके साथ शेयर की, बल्कि एक बहुत ही हसास मौजू पर हमने बात भी करनी है। और ये ऐसा मौजू है जो हर वालिदैन के दिल के करीब होता है, बच्चों की बेहतरीन तरबियत। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा खुश, महज़्ज़ब और कामयाब हो, तो आपको कुछ बुनियादी चीज़ें सीखनी होंगी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे 10 ऐसी ज़रूरी बातों पर जिन पर अमल करके हम अपनी औलाद की सही से तरबियत कर सकते हैं। तो आइए वक्त ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। पहला पॉइंट तो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। हर बच्चा चाहता है कि इसके वालिदैन इसे प्यार करें और इस पर भरोसा करें, तनकीद के बजाय इसकी तारीफ़ करें और गलतियों पर सख्ती बरतने के बजाय प्यार और हिकमत से समझाएं। बच्चा अगर कोई गलती कर दे तो इस पर फ़ौरन से गुस्सा ना करें, बल्कि इससे नरमी से बात करें और इन्हें सही और गलत का फ़र्क समझाएं। जब बच्चे को इस चीज़ का एहसास होता है कि इसके वालिदैन इस पर एतमाद करते हैं, तो वो अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर अंदाज में निभाने लगता है। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट पर। अपना रवैया मस्बत रखें और बच्चों को मारने से गुरेज करें। वालिदैन की शख्सियत बच्चों पर बहुत ही गहरा असर डालती है। अगर आप खुश अखलाक, साबिर और मस्बत सोच के मालिक होंगे तो आपके बच्चे भी इन्हीं खूबियों को अपनाएंगे। वालिदैन का रवैया बच्चों की शख्सियत का आईना होता है। अगर वालिदैन खुद गुस्सा करते हैं या मनफी बातें करते हैं तो बच्चे भी वही रवैया अपनाते हैं। बहुत से वालिदैन बच्चों को डांटने या मारने को तरबियत का हिस्सा समझते हैं, मगर हकीकत में ये तरीका इनके ज़हनी और जज्बाती नशोनुमा पर बहुत ही ज़्यादा मनफी असर डालता है। तहकीक से ये बात साबित होती है कि मारपीट बच्चों में खौफ और बेअतमादी पैदा करती है और वो वालिदैन से दूर होने लगते हैं। इसके बजाय नरमी और मोहब्बत से समझाएं, ताकि वो खुद अपनी गलतियों को पहचान कर दुरुस्त रास्ता इख्तियार करें। अब बात करते हैं चौथे पॉइंट पर, और वो है नज़्म और ज़ब्त, यानी कि डिसिप्लिन, लेकिन सख्ती के बगैर। बच्चों की ज़िंदगी में डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है, मगर इसका मतलब सख्ती नहीं है। नरमी और मोहब्बत के साथ असूल तय करें ताकि बच्चे खुशी खुशी उनकी पैरवी करें। अगर आप ये चाहते हैं कि आपके बच्चे वक्त पर सोने, खाने और पढ़ाई के आदी हों तो इसके लिए सख्ती करने के बजाय एक मस्बत और दिलचस्प तरीका अपनाएं। इनके लिए एक रूटीन बनाएं और इन्हें नरमी से इस पर अमल करने की तरगीब दें। अब बात करते हैं पांचवें पॉइंट पर, जो है कि बच्चों के लिए सज़ा और इनामात का निज़ाम बनाएं। बच्चों की तरबियत में सज़ा और इनामात का बहुत ही ज़्यादा होना ज़रूरी है। अगर बच्चे अच्छा काम करें तो इनकी हौसला अफजाई करें और इन्हें छोटे छोटे इनामात दें, जैसे कि पसंदीदा खाने की दावत या खेलने का इजाफी वक्त। इससे बच्चे अच्छे रवैये को अपनाएंगे। इसी तरह अगर बच्चा कोई गलती करे तो इसे मुनासिब तरीके से समझाएं। सख्त सजाएं देने से बच्चा ज़िद्दी हो सकता है, इसलिए नरम मगर मौसर तरीका अपनाएं। मिसाल के तौर पर, अगर बच्चा काम वक्त पर नहीं करता तो कुछ देर के लिए इसकी स्क्रीन टाइम कम कर दें। ये इसके लिए एक ज़बरदस्त किस्म की मुअस्सर सज़ा हो सकती है। अहम बात यह है कि सज़ा ऐसी हो जो सिखाने के लिए हो, ना कि सज़ा देने के लिए। प्यारी बहनों, बाज़ घरों में बच्चों को बहुत ही बुरे तरीके से मारा जाता है। छोटी छोटी बातों पर उनको बहुत ही ज़्यादा झिड़क दिया जाता है। इससे बच्चे में एतमाद कम होता है। ना सिर्फ एतमाद कम होता है, बल्कि बच्चा अपने घर से बाहर ज़्यादा दिलचस्पी लेने लग जाता है, अपने घर से दूर भागने की कोशिश करता है। बाज़ घरों में तो छोटे छोटे बिल्कुल ना समझ बच्चों को ही ऐसे मारा जाता है जैसे कि वह बहुत ज़्यादा समझदार हो गए हों। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। बच्चे मासूम फूल होते हैं और बच्चों में ऐसे ही लचक होती है जैसे कि किसी रबड़ में। बच्चों को आप जिस भी माहौल में डालेंगे वो ढल जाएंगे, लेकिन इसके लिए बेहतरीन हिकमत अमली होना ज़रूरी है, बेहतरीन किस्म की सोच को अपनाना ज़रूरी है। बाज़ औक़ात ये भी देखा गया है कि माएँ बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी होती हैं, लेकिन उनकी पढ़ाई किसी काम की नहीं होती, क्योंकि वो बच्चों की सही तरीके से तरबियत
تربیت ہی نہیں کرتی، وہ بچوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایسے سزا دیتی ہیں جیسا کہ انہوں نے بہت ہی بڑا کوئی نقصان کر دیا ہو۔ دیکھیں پیاری بہنوں، بعض اوقات بچے مانا کہ چھوٹا موٹا کوئی گھر کا نقصان کر دیتے ہیں، کوئی چیز خراب کر دیتے ہیں، یا آپ کی کوئی بھی چیز آپ کے پوچھے بغیر کسی کو دے دیتے ہیں، کچھ بھی ایسا کر دیتے ہیں، تو اس کے لیے بعض اوقات دیکھا گیا کہ مائیں بچوں کو مارتی ہیں بہت ہی برے طریقے سے، تو یہ سب کرنا بہت ہی بری بات ہے۔ پیاری بہنوں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو اگر آپ نے سٹارٹنگ ہی سے مارنا سٹارٹ کر دیا تو آہستہ آہستہ اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ بچے ڈھیٹ ہو جائیں گے، اور بچہ جب ڈھیٹ ہو جاتا ہے تو اس کو جتنا مرضی مارا جائے اس کو اثر نہیں ہوتا، بلکہ وہ ہر کام کا الٹ ہی کرتا ہے۔ تو بہتر یہی طریقہ ہے کہ بچے کو اس کی نفسیات کے مطابق سمجھایا جائے، بچے کو اس کی عقل کے مطابق سمجھایا جائے۔ اگر ہم بڑے ہو کر اپنی عقل کا استعمال صحیح نہیں کریں گے تو وہ تو ابھی چھوٹے بچے ہیں، تو کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ وہ ہماری بات کو سمجھیں؟ ہمیں اس چیز کو سمجھنا چاہیے۔ تو آئیے ہم اگلے پوائنٹ پر بات کرتے ہیں، اور وہ ہے اپنے وعدے اور اپنی کمٹمنٹ کو پورا کریں۔ بچوں میں اعتماد لانے کے لیے ضروری ہے کہ والدین اپنے وعدے پورے کریں۔ اگر آپ بچے سے کسی انعام یا سزا کا وعدہ کرتے ہیں تو اسے لازمی پورا کریں۔ اگر آپ بار بار وعدہ کر کے اسے توڑ دیتے ہیں تو بچے آپ پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ والدین کی سچائی اور کمٹمنٹ بچوں کی شخصیت کی تعمیر میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں 7ویں پوائنٹ پر۔ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، ان سے غلطیاں ہونا عام بات ہے۔ ہر چھوٹی بات پر انہیں ٹوکنا، ڈانٹنا، بعض اوقات نظر انداز کرنا زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اس سے بچے کا اعتماد مجروح نہیں ہوتا اور وہ سیکھنے کے عمل کو بہتر انداز میں جاری رکھ سکتا ہے۔ میری پیاری سی بہنوں، اگر بچہ کوئی غیر ضروری ضد کرتا ہے یا چھوٹی شرارت کرتا ہے تو اسے نظر انداز کر دیں، لیکن اگر وہ کوئی بڑی غلطی کرے تو نرمی سے سمجھائیں تاکہ وہ خود اپنی اصلاح کر سکے۔ میری پیاری سی بہنوں، اب بات کرتے ہیں 8ویں پوائنٹ پر۔ بچوں کو سٹریس مینجمنٹ سکھائیں۔ آج کے دور میں بچوں پر پڑھائی، امتحانات اور دیگر سرگرمیوں کا دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ انہیں سکھائیں کہ پریشر کو مثبت انداز میں کیسے سنبھالنا ہے، ان سے بات کریں، انہیں وقت دیں اور ان کی مشکلات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بچوں کو ریلیکسیشن ٹیکنیکس جیسے کہ سانس لینے کی مشقیں، ہلکی ورزش اور مثبت سوچنے کے طریقے سکھائیں۔ اگر بچے کو لگے کہ اس کے والدین اس کے مسائل کو سمجھتے ہیں تو وہ ذہنی دباؤ کا بہتر طریقے سے سامنا کر سکے گا۔ میری پیاری بہنوں، 9واں پوائنٹ ہے کہ بچوں کے ساتھ وقت گزارنا۔ بچوں کے لیے سب سے قیمتی چیز ان کے والدین کا وقت ہوتا ہے۔ روزانہ تھوڑا وقت نکالیں، ان کے ساتھ کھیلیں، باتیں کریں اور ان کے مشاغل میں دلچسپی لیں تاکہ ان کے ساتھ آپ کا تعلق مضبوط ہو۔ بچوں کے ساتھ گزارا گیا وقت ان کی ذہنی اور جذباتی صحت پر اثر ڈالتا ہے۔ اگر والدین بچوں کو وقت نہیں دیتے تو وہ تنہائی محسوس کرنے لگتے ہیں اور ان کا رجحان غیر صحت مند سرگرمیوں کی طرف ہو سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ والدین روزانہ کچھ نہ کچھ وقت اپنے بچوں کے ساتھ ضرور گزاریں۔ 10واں پوائنٹ، بچوں کو خود مختاری دیں۔ بچوں کو فیصلے لینے کی آزادی دیں تاکہ وہ خود اعتمادی حاصل کر سکیں۔ انہیں چھوٹے چھوٹے کام خود کرنے دیں تاکہ وہ ذمہ داری محسوس کریں اور اپنے مسائل خود حل کرنا سیکھیں۔ اگر بچے کو ہر کام میں والدین کا محتاج بنا دیا جائے تو وہ مستقبل میں خود اپنے فیصلے نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے بچوں کو اپنے چھوٹے چھوٹے مسائل خود حل کرنے دیں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ میری پیاری بہنوں، ہماری اولادیں ہمارا سرمایہ ہیں، اسی لیے ان کی صحیح سے تربیت کرنا ہم پر فرض ہے۔ میری پیاری سی بہنوں، میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔